बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम आप के साथ बड़ी बड़ी खबरें शेयर करने वाले हैं कि परवेज़ इलाही। पहली खबर ये है कि इमरान खान के साथ क्या करने वाले हैं और उन्होंने क्या इमरान खान से डिमांड की है। अभी उनसे डिमांड नहीं की, उनके करीबी दोस्तों और साथियों से जो है वो उन्होंने कुछ डिमांड्स की हैं और ये अफवाहें भी गर्दिश कर रही हैं। इस पर भी बात होगी कि परवेज़ इलाही किस तरह से तहरीक इंसाफ पर कब्ज़ा करना चाहते हैं और वो इस पार्टी को यरगमाल बनाना चाहते हैं। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि इमरान खान के सामने कैसे बेबस हुए हैं। आज के प्रोग्राम में हम चौधरी शुजात जो है उनको अहम मोहरे के तौर पर पीडीएम इस्तेमाल करना चाह रही है और परवेज़ इलाही जो है वो किस तरह से उनको काबू किया जा रहा है, इस पर बात होगी। और तीसरी बड़ी खबर हम आपको देंगे कि फेडरल हुकूमत जो है वो केपीके और पंजाब से क्या सलूक करने जा रही है और उन्होंने एक वफाकी अदारे को क्या हदायत दी है। तो नाज़रीन, आगाज़ करते हैं। आगाज़ में जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था कि परवेज़ इलाही बहुत चालाक हैं और ऐसे लग रहा है जैसे वो इमरान खान के भी उस्ताद के तौर पर सामने आने वाले हैं और इमरान खान उनके सामने बेबस से नज़र आते हैं। ये बड़ी अहम खबर है जो आजकल अहम हलकों में गर्दिश कर रही है कि परवेज़ इलाही जो है वो, मैंने पहले भी एक वीलॉग में कहा था कि उन्होंने चिट्टा जवाब दे दिया, बल्कि कोरा जवाब दे दिया कि वो असम्बलियाँ जो हैं वो वक्त से पहले तहलील नहीं करेंगे। वक्त से मुराद उनका ये है कि उन्होंने कायल किया है इमरान खान को कि हमारे पल्ले कुछ नहीं है, ना आपके ना हमारे। तो लिहाजा बेहतर होगा कि जो आइंदा माली साल का बजट है इस तक हम बहुत कुछ कर लेंगे। पंजाब में पहले तो उन्होंने किया कुछ नहीं। सैलाब वाले जो हैं वो सैलाब मुतासिरीन, उनको कुछ नहीं दिया, ना वहाँ पर गए हैं। जो परवेज़ इलाही साहब हैं और उनके बेटे जो हैं उनको सियासत का शौक़ है और वो चुदराहट का शौक़ है उन्हें, और अब वो इमरान खान और पीटीआई के बलबूते पर चुदराहट कर रहे हैं और उन्होंने बहुत सारे प्लान्स तश्कील दिए हैं, जिनमें सबसे बड़ा प्लान जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि वो क्या है और वो क्या इमरान खान से डिमांड करने वाले हैं और किस तरह से वो पीटीआई पर कब्ज़ा करना चाहते हैं। इससे पहले ये खबर मैं आपको दूंगा एंड पे, और इससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि पंजाब के अंदर जो है वो मोर्चा लग चुका है, मैदान लग चुका है। चौधरी परवेज़ इलाही जो है उनको काबू करने के लिए और इमरान खान को काबू करने के लिए और उन्हें चलता करने के लिए पंजाब से जो है वो आसिफ अली जरदारी, जो मंजे हुए बड़े तेज़ तरार खिलाड़ी हैं, तो उन्हें एक खुसूसी टास्क दिया है। अच्छा, पीडीएम ने जो उन्हें टास्क दिया है इस पे उन्होंने इत्तेफाक कर लिया है कि पंजाब में जो है वो गवर्नर राज जो है वो नाफिज नहीं किया जाएगा और ना ही गवर्नर राज के ज़रिए से परवेज़ इलाही को पंजाब से चलता किया जाएगा। तो उसके लिए इन हाउस तब्दीली जो है उस पर इत्तेफाक हुआ है पीडीएम में, और चौधरी शुजात से भी, अंदर खाने और उनके बेटे सालक से भी ये बातचीत हुई है आसिफ अली जरदारी की कि हम पंजाब के अंदर गवर्नर राज नहीं लाएंगे, बल्कि इन हाउस तब्दीली के ज़रिए जो है उन्हें चलता रुखसत करेंगे। और इन हाउस तब्दीली ये कोई नहीं है कि एतमाद का वोट जो है वो तहरीक अदम एतमाद लाएंगे, लेकिन ये नहीं होगा। इस दफ़ा थोड़ा सा डिफरेंट फार्मूला उन्होंने तय किया है। ये हम आपको खबर दे रहे हैं कि वो बड़े 6 लोग जो हैं जो चौधरी परवेज़ इलाही के साथ थे, 6 अरकान असम्बली, तो उनकी बड़ी खबर ये है कि उनकी वापसी हो गई है चौधरी शुजात के कैंप में और चौधरी शुजात उन्हें जो है वो अब इस्तेमाल करेंगे और इन्हें कहेंगे कि चौधरी परवेज़ इलाही जो है वो इत्माद का वोट लें असम्बली से, और फिर वो 6 बंदे वो और एक अहम मुरा है मौलवी गियासुद्दीन जिसका तल्लुक़ शकरगढ़ से है, जो है वो भी जो है अगर चौधरी परवेज़ इलाही और उनके बेटे मोनस इलाही और इमरान खान जो हैं उनको अपने साथ मिलाने की कोशिश करें, लेकिन वो अभी तक उनके काबू नहीं आए, तो उनका वोट भी एक बड़ा अहम होगा। तो फिर 7 वोटों से जो है वो परवेज़ इलाही जो है
یہ بڑے اہم اور مرکزی حیثیت حاصل ہوگی ان 7 ووٹوں کو کہ اعتماد کا ووٹ لینے میں، اور کہا جا رہا ہے کہ اس کے لیے آصف علی زرداری صاحب جو ہے انہوں نے رابطے کر لیے، اوپر کی سطح پر بھی رابطے کر لیے، اور چودھری پرویز الہی کو جو ہے نا وہ بڑا کلیئر پیغام جو ہے وہ مل چکا ہے ان کے بیٹے کے ذریعے۔ یہی وجہ ہے کہ چودھری پرویز الہی جو ہے اور ان کے بیٹے جو ہیں وہ جو عسکری ادارے ہیں افواج پاکستان ہیں ان پہ جو تنقید ہے انہوں نے عمران خان کو منع کیا کہ وہ نہ کریں، اگر وہ کریں گے تو اس سے مسائل بڑھیں گے۔ اچھا، اب آتے ہیں دوسری طرف کہ یہ خبر میں نے آپ کو دینی ہے کہ چودھری پرویز الہی جو ہے وہ کس طرح سے پلان بنا چکے ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ قبضہ کرنا ہے پی ٹی آئی پر، اور عمران خان کو چلتا کرنا ہے، اور چودراہٹ جو ہے وہ انہوں نے لینی ہے۔ اس پہ بھی اب بات کریں گے، آخر میں ہم آپ کو خبر دیں گے، لیکن اس وقت ہم ایک اور خبر آپ سے شیئر کرنے والے ہیں۔ خبر یہ ہے کہ جو فیڈرل حکومت ہے انہوں نے جو فیڈرل کا ادارہ ہے، تحقیقاتی ادارہ ہے ایف آئی اے، انہیں جو ہے وہ پی ٹی آئی کے پیچھے لگا دیا ہے، اور انہیں ٹاسک دیا ہے کہ وہ کے پی کے اندر جو ہے وہ جو ان کی حکومت ہے تاکہ ان کے گرد گھیرا تنگ کیا جائے، عمران خان کو ٹف ٹائم دیا جائے، چونکہ عمران خان جو ہیں وہ بھی یہی پلان بنا چکے ہیں کہ وہ اسمبلیوں سے جانے کی بجائے جو ہے وہ حکومت کو ڈرائیں گے، اور دونوں مورچے جو ہیں اپنے انہیں محفوظ کر کے رکھیں گے، کے پی کے اور پنجاب۔ اچھا، یہ بات جو ہے یہ طے ہو گیا ہے، فیڈرل حکومت نے وفاقی ادارے کو ایک ٹاسک دیا ہے کہ کے پی کے میں جتنی کرپشن ہوئی، بدعنوانی ہوئی اور انہوں نے ہیرا پھیری کی، وہ تمام تر کیسز جو ہیں ان کی چھان بین کر کے چند دنوں میں جو ہے وہ ان کی رپورٹس جو ہے وہ فیڈرل کو دی جائیں۔ اس طرح پنجاب میں بھی ایف آئی اے کو ایک خصوصی ٹاسک دیا ہے کہ موزدار حکومت کے ساتھ ساتھ پرویز الہی کے جو تھوڑے سے دن ہیں ان کو بھی چھان بین کر لیا جائے، اور ان کی بدعنوانی کی داستانیں ہیں، سٹوریاں ہیں اور رپورٹس ہیں وہ فیڈرل حکومت کو دی جائیں، جس کا مقصد یہ ہے کہ وہ ان کو تنگ کریں، عمران خان کو ٹف ٹائم دیں۔ عمران خان ان کو ٹف ٹائم دینا چاہ رہے ہیں، لیکن اچھا، تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ہے ان کے فنڈ جو ہیں وہ بھی فیڈرل نے روک لی ہیں، کے پی کے فنڈ جو ہیلتھ کارڈ کے تھے اور دیگر جو فنڈز ہیں اس کو بھی روکا ہے، کٹ بھی لگایا ہے، اور نہیں دینے فنڈ، مرو جہنم میں جاؤ، مقصد یہ ہے کہ ان کو تنگ کرنا۔ اچھا، پنجاب کے بھی فنڈز کچھ روکے ہیں، چودھری پرویز الہی نے ایک خط لکھا ہے ہیلتھ کارڈ کے حوالے سے کہ ان کے پیسے دیں، وہ ڈیفالٹر ہیں کمپنیوں کے، اور کمپنی مریضوں کے لیے جو ہے وہ ادویات بند کر چکی ہے۔ یہ اس وقت صورتحال ایک دوسرے اعصاب کی جنگ ہو رہی ہے، اور دونوں طرف سے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے اور ان پر اعصاب توڑ حملے کیے جا رہے ہیں۔ لیکن ایک بات طے ہو گئی ہے کہ عمران خان اسمبلیاں توڑنے کی اب پوزیشن میں نہیں رہے، تحلیل کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہے، اور انہیں ڈکا لگایا ہے چودھری پرویز الہی نے، اور پرویز الہی اس وقت ایسے لگ رہا ہے جیسے وہ پورے حکمران ہیں پی ٹی آئی کے دادا بن کر سامنے آئے ہیں، اور جو وہ عمران خان کو کہتے ہیں وہی بات ہو رہی ہے۔ جیسے کہ عمران خان کو انہوں نے اور ان کے بیٹے نے شروع میں مشورہ دیا تھا، اسی پہ عمل ہو رہا ہے کہ اب عمران خان جو ہیں وہ مارچ اپریل تک تو آگے ہیں کہ مارچ اپریل تک وہ اگر گورنمنٹ موجودہ حکومت جو ہے پی ڈی ایم جو ہے وہ الیکشن کروانے کی جو ہے وہ اعلان کر دیتی ہے تو وہ اسمبلیاں تحلیل نہیں کریں گے، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ اب جو ہے نا عمران خان جو ہے وہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کی جو ہے وہ اس میں نہیں رہے، اور وہ آگے چلیں گے، صرف ٹف ٹائم دیں گے اور ڈرا کے رکھیں گے گورنمنٹ کو کہ وہ ڈری رہے اور ان کی باتیں مانتی رہے۔ اچھا، اب پرویز الہی جو ہیں وہ جیسے میں نے شروع میں آغاز کیا تھا کہ آپ کو بڑی خبر دینے والا ہوں، خبر یہ ہے ناظرین کہ پرویز الہی اس وقت پی ٹی آئی کی صدارت چاہتے ہیں، جس کا اظہار انہوں نے اپنے قریبی حلقوں سے اور عمران خان کے قریبی دوستوں سے شروع کر دیا ہے، اور انہیں کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ چونکہ عمران خان نے تو نااہل ہو جانا ہے، اور پھر ایک بندہ مضبوط اعصاب کا بندہ جو پاکستان فیم کا بندہ ہو، چونکہ ان کے پاس جو ہیں وہ تو لگڑ بگڑ ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب بھی جو ہے نا وہ بھی نہیں قیادت کرنے کے قابل، اور انہوں نے اپنے دوستوں کو کہا ہے، تو یہ باتیں جو ہیں، اور دوسرے جو فواد چودھری صاحب ہیں وہ بھی لگڑ بگڑ ان کو کہا ہے کہ وہ بھی اس قابل نہیں ہے کہ عوام ان کی بات سن سکیں، اور اس طرح جو اسد عمر ہے اس کی بھی بات نہیں سنتی عوام، تو باقی بچتے ہیں پرویز الہی، یہ انہوں نے اپنے دوستوں کو کہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو آئندہ چند روز میں وہ عمران خان سے صدارت پی ٹی آئی کی صدارت کا عہدہ جو ہے وہ مانگنے والے ہیں، جس کا انہوں نے جو ہے وہ پیپر ورک جو ہے اور حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ عمران خان صاحب تک یہ اطلاعات پہنچ چکی ہیں کہ چودھری پرویز الہی یہ چاہتے ہیں کہ انہیں اگر جاوید ہاشمی سے
परवेज़ इलाही ने कुछ लोगों को ये भी कहा कि जो जावेद हाशमी हैं उनसे तो वो कमज़ोर नहीं है, उनसे तो कम विज़न नहीं है, उनसे तो कम सियासतदान नहीं है, उनसे तो छोटा कद नहीं है उनका, लिहाजा बेहतर होगा पीटीआई के मुस्तकबिल को महफूज करने के लिए कि इमरान खान जावेद हाशमी की तर्ज पर उन्हें पीटीआई का सदर मुकर्रर कर दें, तो बहुत सारे मसाइल हल हो सकते हैं। वो पीटीआई को मुस्तकिल तौर पर ज्वाइन भी कर सकते हैं और सदर बनकर पीटीआई में आ सकते हैं और जम हो सकते हैं। उनके जो 2-4 इक्का दुक्का जो बंदे हैं उनके पास वो भी आ जाएंगे, लिहाजा चोरी शुजात रहेंगे। वो काफ लीग को चलाते फिरें, लेकिन वो और उनका बेटा जो है वो इमरान खान को इमाम मानकर बाकायदा तौर पर तो वो जो है पीटीआई में शामिल हो जाएगा, जिसके लिए ज़रूरी है कि उन्हें सदारत का ओहदा दे दिया जाए। अब ये इमरान खान के लिए जो है ये अब एक नया जो है वो इम्तहान शुरू होगा, क्योंकि परवेज़ इलाही ने आज नहीं तो कल वरना परसों वरना तरसों ये सदारत मांगनी ही मांगनी है। और उनका मौक़िफ़ ये है कि वो बेहतर इमरान खान के बाद बेहतर तरीके से पीटीआई को जो इकट्ठा भी रख सकते हैं और चलाने की सलाहियत भी रखते हैं, ताकत भी रखते हैं, उनके पास वसाइल भी हैं, उनके पास जो इस्टेब्लिशमेंट है वो भी उनकी बात सुन लेती है, क्योंकि वो इस्टेब्लिशमेंट की बात सुनते हैं, मानते हैं। जैसा कि परवेज़ इलाही ने इजहार भी किया कि उन्होंने इमरान खान का इसलिए साथ दिया कि उन्हें साबिक़ आर्मी चीफ बाजवा साहब ने कहा था। तो हमने आपको खबर दे दिया नाज़रीन कि परवेज़ इलाही जो है वो बड़े खिलाड़ी के तौर पर सामने आ रहे हैं और इमरान खान को हर तरफ से घेरा डाल रहे हैं कि उनकी बात मानें और उनको सदर बनाएं, और फिर बेशक वो भले वो नाअहल ही क्यों ना हो जाए आइंदा दिनों में, तो वो पीटीआई की जो क़यादत है उसको संभाल सकते हैं। नाज़रीन ये थी अब तक की ताज़ा तरीन। अपना ख्याल रखिएगा। जावेद इकबाल को दें इजाज़त। अल्लाह के बाद।